आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे अजीम लीडर के बारे में बताएंगे जो 21 साल की उम्र में पंजाब का महाराजा कहलाया। आज हम आपको महाराजा रंजीत सिंह के बारे में बताएंगे। रंजीत सिंह 13 नवंबर 1780 को गुजरावाला में सुकरचकियां के मुकाम पर एक सिख घराने में पैदा हुआ। वालिद का नाम सरदार महा सिंह और वालिदा का नाम राज कौर था। रंजीत सिंह का हकीकी नाम बुद्ध सिंह था। एक मुस्लिम हुक्मरान पीर मोहम्मद से जंग में कामयाबी के बाद रंजीत सिंह नाम उसके वालिद ने उसे दिया, जिसका मतलब जंगों में फतह हासिल करने वाला के है। बचपन ही में रंजीत सिंह को एक खतरनाक बीमारी ने आ घेरा, जिसके नतीजा में रंजीत सिंह अपनी एक आंख की बीनाई से महरूम हो गया। रंजीत सिंह पढ़ना लिखना नहीं जानता था, लेकिन घर में उसको घुड़सवारी और बंदूक चलाना वगैरह सिखाया गया था। 12 साल की उम्र में वालिद के साये से भी महरूम हो गया। वालिद के जाने के बाद सुकरचकियां की सारी जिम्मेदारियां अपने कंधों पर उठाने का फैसला किया। रंजीत सिंह की जिंदगी पर पहला कातिलाना हमला 13 साल की उम्र में किया गया। हशमत खान नामी एक शख्स रंजीत सिंह से किसी बात पर झगड़ा और उसने रंजीत सिंह को जान से मारने की कोशिश की और इस हमला के नतीजा में वो खुद अपनी जान से ही हाथ धो बैठा। रंजीत सिंह ने अपनी जिंदगी में बहुत सी शादियां की। कुछ स्कॉलर्स का कहना है कि रंजीत सिंह ने टोटल 20 शादियां की, जबकि 1889 में एक फ्रेंच जर्नलिस्ट को इंटरव्यू देते हुए रंजीत सिंह के बेटे ने बताया कि वो रंजीत सिंह की 46वीं बीवी का बेटा है। रंजीत सिंह ने पहली शादी 15 साल की उम्र में मेहताब कौर से की, जो कि गुरबख्श सिंह कन्हैया की इकलौती बेटी थी। लेकिन ये शादी ज्यादा अरसा तक ना चल सकी और बिलाकर दोनों ने अलहदगी इख्तियार कर ली, क्योंकि ये शादी एक जंग की सुलह का नतीजा थी और इस जंग में रंजीत सिंह ने मेहताब कौर के वालिद गुरबख्श सिंह कन्हैया को कत्ल किया था और इस बात की नफरत वो अपने दिल से ना निकाल सकी और शादी के कुछ ही अरसा बाद वो फिर से अपनी माँ के पास वापस चली गई। मेहताब कौर 1813 को इस दुनिया से रुखसत हुई। इस अलहदगी के कुछ ही अरसा बाद 1798 में रंजीत सिंह ने दूसरी शादी नकाई मिसल के घराने की एक लड़की राज कौर से की। राज कौर, जो के बाद में दातर कौर के नाम से जानी गई, नकाई मिसल के तीसरे महाराजा सरदार राम सिंह नकाई की बेटी थी और खड़क सिंह की मां थी। राज कौर रंजीत सिंह की सबसे फेवरेट बीवी थी और रंजीत सिंह इसे प्यार से माई नकैन कहा करता था। राज कौर 1818 में इस दुनिया से रुखसत हुई। रतन कौर और दाया कौर गुजरात के महाराजा साहिब सिंह धंगी की बीवियां थी। साहब सिंह की वफात के बाद रंजीत सिंह ने उनको अपनी हिफाजत में लेने का ऐलान किया और 1811 में उन दोनों से शादी की। रतन कौर ने 1819 में मुल्ताना सिंह को जन्म दिया, जबकि कश्मीरा सिंह और पिशवारा सिंह दाया कौर की तरफ से रंजीत सिंह के यहाँ पैदा हुए। रंजीत सिंह की बाकी बीवियों में मोरन सरकार, चांद कौर, लक्ष्मी, मेहताब कौर, समन कौर, गुडन, बांसो, फूल बहार, गुलाब, राम देवी, रानी, खार बानो और जिंद कौर शामिल हैं। जिंद कौर रंजीत सिंह की आखिरी बीवी थी, जिसने 6 सितंबर 1836 को सिख अंपायर के आखिरी महाराजा दलीप सिंह को जन्म दिया। 1707 में औरंगजेब की वफात के बाद मुगल सरकार निहायत कमजोर पड़ चुकी थी, जबकि दूसरी तरफ सिखों की खालसा कम्युनिटी अपने अरूज और मजबूती की तरफ रवां दवां थी और पंजाब के इलाके से मुगल सरकार के कंट्रोल को पूरी तरह खत्म करने की कोशिश में सरगर्म थी। ये जंगजू सिपाही एक तरफ तो मुगल सरकार से लड़ रहे थे, जबकि दूसरी तरफ अफगानिस्तान के कई इलाकों पर हमले जारी थे और अपनी रियासत को बढ़ाया जा रहा था। इस दुनिया की तारीख में रंजीत सिंह वो पहला हुक्मरान था जिसने अफगानिस्तान जैसे मुल्क को फतह किया और इसके आधे से भी ज्यादा रकबे पर हुकूमत की। 18वीं सदी के निस्फ में नॉर्थ वेस्टर्न इंडियन सब कॉन्टिनेंट 14 रियासतों पर मुश्तमिल था, जिनमें से 12 रियासतें सिखों के कंट्रोल में थी, जबकि कसूर की रियासत मुसलमानों के कंट्रोल में और एक जनूबी रियासत इंग्लिशमैन जॉर्ज थॉमस के कंट्रोल में थी। रंजीत सिंह को हकीकी शोहरत 1797 में 17 साल की उम्र में मिली, जब एक अफगान मुस्लिम रूलर शाह जमान ने जर्नैल शाहांची खान और 12,000 सिपाहियों के हमरा पंजाब पर हमला किया और ये जंग रंजीत सिंह की रियासत में लड़ी गई, जिस पर रंजीत सिंह को एक बड़ी फतह हासिल हुई। कुछ अर्सा गुजरने के बाद शाह जमान ने फिर से रंजीत सिंह के खिलाफ जंग का मंसूबा बनाया और लाहौर की तरफ से चढ़ाई की। रंजीत सिंह भी इस हमले के लिए पहले से तैयार बैठा था और एक जबरदस्त मंसूबे के मुताबिक शाह जमान की फौज को खुद ही लाहौर शहर में घुसने दिया।
اور بعد میں چاروں طرف سے گھیراؤ کر کے ان کے کھانے پینے اور اسلحے کی سپلائی کو روک دیا گیا، جس کے نتیجہ میں مسلم فوج کو ایک دفعہ پھر واپس افغانستان کو لوٹنا پڑا اور رنجیت سنگھ کو پھر سے ایک بڑی فتح حاصل ہوئی۔ 1799 میں رنجیت سنگھ نے 50,000 سپاہیوں کے ہمراہ لاہور کے نزدیک بھنگی سنگھ کی ریاست پر حملہ کیا اور ایک اور بڑی کامیابی حاصل کی۔ بھنگی سنگھ شکست کے بعد وہاں سے فرار ہو گیا۔ لاہور شہر پر قبضہ رنجیت سنگھ کا پہلا بڑا محاذ تھا۔ لاہور کے مسلمان اور ہندو گھرانوں نے خوشی کے ساتھ رنجیت سنگھ کو خوش آمدید کیا۔ سن 1800 میں جموں کی ریاست کے مہاراجہ نے اپنا کنٹرول رنجیت سنگھ کے حوالے کر دیا۔ 1 جنوری 1806 کو رنجیت سنگھ نے ایسٹ انڈیا کمپنی کے ساتھ ایک معاہدہ دستخط کیا، جس پر یہ واضح کیا گیا کہ سکھ آرمی دریائے ستلج کے جنوب کی طرف اپنی ریاست کو نہیں بڑھائے گی اور اس کے بدلے ایسٹ انڈیا کمپنی دریائے ستلج کو کراس کر کے سکھ ریاست کے خلاف کوئی آپریشن نہیں کرے گی۔ 1807 میں رنجیت سنگھ نے قصور پر حملہ کیا اور 1 مہینے کی خوفناک لڑائی کے بعد بلاخر قصور کو فتح کر لیا گیا اور اس کے بعد رنجیت سنگھ نے اپنا رخ افغانستان کی طرف کیا۔ 1818 میں رنجیت سنگھ نے ملتان اور باری دوب کو فتح کیا۔ 1819 میں ایک افغان لیڈر کو سری نگر کشمیر کے مقام پر شکست دی اور کشمیر پر قبضہ کر لیا، جس کے کچھ ہی عرصہ بعد جہلم ویلی پر بھی قبضہ کر لیا گیا اور اس طرح رنجیت سنگھ کی ریاست بڑھتی چلی گئی۔ 1813 میں ایک خونخوار لڑائی کے بعد اٹک کے مقام سے افغان اپنا کنٹرول کھو بیٹھے اور اس علاقے پر بھی رنجیت سنگھ کا قبضہ ہو گیا۔ 1819 میں دوست محمد نے شکست مانتے ہوئے پشاور کے مقام پر ہتھیار ڈال دیے اور رنجیت سنگھ کو سالانہ 1 لاکھ روپے جرمانہ دینے پر آمادہ کر لیا۔ کشمیر، پشاور اور ملتان کی فتح کے ساتھ ہی رنجیت سنگھ کے گھر میں 3 بیٹے پیدا ہوئے اور اس کامیابی کی بنا پر ان کے نام ملتانہ سنگھ، مشورہ سنگھ اور کشمیرہ سنگھ رکھے گئے۔ 1823 میں دریائے کابل کے کنارے رنجیت سنگھ نے یوسف زئی کی فوج کو ایک بڑی شکست سے دوچار کیا۔ 1834 میں ایک بار پھر محمد عظیم خان نے 25,000 سپاہیوں کے ہمراہ پشاور پر چڑھائی کی اور اس بار پھر سے اس کو رنجیت سنگھ کے ہاتھوں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ محمد عظیم خان کو گرفتار کر کے رہا کر دیا گیا اور دوبارہ سے سالانہ 1,10,000 کے جرمانے کے ساتھ پھر سے پشاور کا گورنر بنا دیا گیا۔ 1838 میں کابل کی طرف رخ کیا اور ایک بڑی جنگ جسے جنگ جمرود کے نام سے یاد کیا جاتا ہے بڑی دلیری کے ساتھ لڑی اور کابل میں بھی اپنی حکومت قائم کی۔ رنجیت سنگھ نے اپنی ریاست میں گائے کی قربانی پر سختی سے پابندی لگائی اور لوگوں کو گائے کا گوشت کھانے، تمباکو پینے اور بال کٹوانے سے منع کیا۔ رنجیت سنگھ نے بہت سی مساجد کو ختم کر کے ان عمارتوں کو دوسرے مقاصد کے لیے استعمال کیا۔ مثلاً رنجیت سنگھ نے بادشاہی مسجد کو اسلحہ خانہ اور گھوڑوں کے استبل میں بدل دیا۔ اس کے علاوہ موتی مسجد کو بھی موتی مندر میں تبدیل کر دیا گیا۔ بیگم شاہی مسجد کو بھی ایک اسلحہ فیکٹری میں تبدیل کر دیا گیا، جس کو بعد میں بارود خانہ والی مسجد کے نام سے بھی جانا گیا۔ رنجیت سنگھ نے بہت سے سکھ گرودوارے بھی تعمیر کروائے، جن میں گولڈن ٹیمپل آف امرتسر خصوصی اہمیت کا حامل ہے۔ رنجیت سنگھ کی فوج صرف سکھوں پر ہی مشتمل نہ تھی، بلکہ اس میں ہندو، مسلم اور یورپینز بھی شامل تھے۔ رنجیت سنگھ بچپن ہی سے الکوہل کا عادی تھا اور یہی عادت اس کی زندگی کے اہتمام کا سبب بنی۔ 23 جون 1839 کو رنجیت سنگھ اپنے گھر میں سو رہا تھا کہ اچانک گردے فیل ہونے کی وجہ سے وہ ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے رخصت ہو گیا اور ایک ایسا نام اس دنیا کے لیے چھوڑ گیا جس کو لوگ ہمیشہ یاد رکھیں۔